माधुरी नावल साइयाँ किस्त में 21 राइटर बिस्मा भट्टी। क्या हाल है? कॉल उठाते ही सामिर ने मुस्कुरा कर पूछा, क्या हो गया आपको? ये लैंडलाइन है, मेरा पर्सनल फ़ोन है जो आप कभी भी खड़का देते हैं। ये तो शुक्र मनाए कि मैं इत्तेफाक से उस वक्त घर होती, वरना वह बाल आ जाए हमारे घर। सुहेला हल्की आवाज़ में दांत पीसते बोल रही थी। दिल उसका खौफ से धड़क रहा था। नजर इधर उधर भी सिकंदर की तरफ फेर की कहीं उसके लाला या अम्मी ना आ जाए। जाने मन कितना डरती हैं आप। मैंने तो नहीं कहता कि पेरिस से आकर मेरे दिल के तार छिड़ें और मुझे अपना दीवाना करें। आप भुगतो खुद भी। बेड पर बैठते वो लापरवाह अंदाज में बोला, वेरी फनी मिस्टर सामिर शाह। इस वक्त छोटा सा स्टडी टूर था और क्या उसे मैं अपनी गलती समझूं कि मैं पेरिस देखने चली आई थी और आप मिल गए मुझे। कमर पर हाथ रखते वो टेलीफोन पर ही लड़ने को तैयार थी। मिस सुहेला नवाज हाशिम, क्या लगता है आपको? सुहेला नवाज हाशिम ज़्यादा नाम हसीन लगता है या? सुहेला सामर शाह। टेलीफोन पर उसकी गंभीर आवाज़ गूंजी। सुहेला सुर्ख हो चुकी थी। कितना अनोखा एहसास था जो वो उसे हर बार महसूस करवाता था। पता है आप बहुत बुरे हैं। आंखें झुकाए वो मिनमिनाई। उसके यह ऐसे थी जैसे वो सामने हो। हाँ मगर तुम्हारा। अच्छा मैं आज भी जान से बात करूंगा तुम्हारे और मेरे रिश्ते के लिए। सामा ने मुस्कुराते कहा तो वो और खुशी से सुर्ख हो गई। वो मान जाएगी ना? सुहेला ने लाभ काटे। हाँ इंशाअल्लाह, मुझे यकीन है पूरा। सामा ने उसे तसल्ली से कहा, लाला आ रहा है फिर बात करते बाय। सुहेला ने अहमद नवाज को ऊपर से नीचे आते देखकर झटके से फ़ोन बंद कर गई। तुम यहाँ खड़ी क्या कर रही हो? अहमद ने गरज कर उससे पूछा जो पहले ही खौफजदा थी कि उसकी आवाज़ पे बुखला गई। कुछ नहीं पड़े लाला, मैं किचन में जा रही थी। खुद को रिलैक्स करते कहा। अहमद उसे कुचली निगाहों से घूर कर देखकर बाहर निकल गए। सोलह ने गहरा सांस हवा के सपुर्द किया। कितना मुश्किल था उसके लिए मुहब्बत निभाना। नहीं भी जान, मैं ये शादी नहीं कर सकता। समर फौरन से बोल उठा। अभी भी जान ने यूसुफ और समर को अपने कमरे में बुलाया था ताकि उनसे बात कर सके उनकी शादी की, लेकिन समर तो सुनकर ही गर्म हो गया था। यूसुफ शाह से ज़्यादा जल्दी गुस्से में आ जाना उसकी फितरत थी। क्यों, क्या मसला है तुम्हें? बीजान ने संजीदगी से पूछा। सामिर के लहजे से बगावत की बू आ रही थी। बीजान, मैं इस रिश्ते को कभी नहीं मानूंगा। आप कैसे मुझसे पूछे बिना शादी तय कर सकते हैं मेरी? वो सुर्ख चेहरे से बोला, क्यों नहीं कर सकते हम कर सकते हैं। हमें पूरा इख्तियार है और वो तुम्हारे बचपन की मांग है। बीजान ने गुस्से से कहा, कौन सी बचपन की मांग? कहाँ की मांग? मैं कोई ऐसी रिश्तेदारी को नहीं मानता। मैं उससे शादी नहीं करूँगा। समर ने साफ इनकार किया। समर, तमीज से बात करो बीजान से। यूसुफ शाह ने उसे टोका जो बदतमीजी से बात कर रहा था। बीजान मेरी बात सुन ले, मैं शादी उसी से करूँगा जिसे मैं पसंद करता हूँ। वो बहुत अच्छी लड़की है, मुझे बेहद पसंद है और वो हमारे असूलों को आराम से समझने वाली है। मैं उसके अलावा किसी और से शादी नहीं करूँगा। सामा ने बड़े तहम्मुल से सारी बात कह डाली। वो उस बेजोर रिश्ते में बांध कर खुद को कैद नहीं कर सकता था। ये क्या बोल रहे हो तुम? हमारे खानदान में आज तक किसी ने खानदान से बाहर शादी करने का सोचा भी नहीं। तुम कैसे सोच सकती हो? बीजान उसकी पसंद वाली बात पर बराम हो चुकी थी। बीजान, मैं हवेली की किसी लड़की से शादी नहीं करूँगा। ये मेरा आखिरी फैसला है। मैं शादी करूँगा तो सिर्फ और सिर्फ सुहेला से, बस। सामा ने उसके गुस्से की परवाह नहीं की। अपनी मोहब्बत के लिए वो सच में बागी था। तुम मेरी बात कान खोल कर सुन। अगर तुमने सोचा भी कि हम तुम्हारी शादी हवेली से बाहर करेंगे तो याद रखना, हम तुम्हारे ये भूल होने नहीं देंगे। हवेली से निकाल देंगे तुम्हें। बीजान ने गरजते लहजे में वार्न किया। बीजान, आप सुन लें, मैं वो मर्द नहीं जो बीच चौराहे में उस औरत का हाथ छोड़कर भाग दूँ जिसको मैंने साथ ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब दिखाए। मैं सामिर शाह हूँ। मुझे हवेली छोड़ना भी पड़ी तो मैं छोड़ दूंगा, मगर आपकी मर्ज़ी से कहीं भी शादी नहीं करूँगा। सपाट अंदाज से वो बर्फीले लहजे में बीजान को शॉक्ड कर गया। बीजान रिलैक्स, मैं बात करता हूँ उससे। यूसुफ शाह ने आगे बढ़कर उनके कंधों से उनकी जगह पर वापस बिठाया तो बेदम से बैठी। इसमें से बगावत की बू आ रही है यूसुफ। वो अब हमारी एक भी नहीं सुनेगा।
مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں شاہ جی سے کیسے بات کروں گی۔ بیجا نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اچھا پریشان نہ ہو، میں بات کرتا ہوں اس سے۔ یوسف شاہ نے دوبارہ انہیں تسلی دی۔ ہے یہ قوم کہاں گم ہے؟ سہیلا کے کندھے پر ہاتھ مارتے ارم نے شوخی سے کہا تو وہ اپنی سوچوں سے نکلتی مسکرا دی۔ گال دہک اٹھے تھے وہ۔ اس وقت سامر کی بات ہی تو یاد آ رہی تھی کہ اس نے اپنے گھر بات کرنی تھی۔ اوئے یہ سرخ سرخ گال، یہ گہری مسکراہٹیں، راز کیا ہے؟ ارم نے اس کے پیٹ میں گد گدی کی تو وہ کھلا کر ہنس دی۔ بتاؤ، ارم نے دوبارہ اصرار کیا۔ ان کا نام سامر ہے، شرماتے ہوئے جھجکتے ہوئے بتایا۔ کیا ان کا؟ یہ ان کب سے ہیں؟ ارم نے اس کے بازو پر چٹکی کاٹی۔ کافی وقت سے، جب ہمارا اسٹڈی ٹور گیا تھا پیرس تو نہیں، تم نہیں گئی تھی، لیکن میں گئی تھی۔ وہاں یونیورسٹی کے سینئر بوائز میں سے تھے اور ہمارے ٹورز کے تمام سٹاف اور اسٹوڈنٹس کو ان کی ٹیم نے گائیڈ کیا تھا۔ تبھی سہیلا جھجکتے ساری بات بتا رہی تھی۔ ارم کا حیرت سے منہ کھلا ہوا تھا اور آنکھیں پھٹنے کے در پر تھیں۔ اس اسٹڈی ٹور کو تو او مائی گاڈ 7 ماہ گزر گئے، تم تب سے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ اس کے بازو پر تھپڑوں کی بارش کرتے ارم سخت ناراض ہو رہی تھی۔ اچھا نا سوری، کل انہوں نے کہا تھا کہ وہ اپنے پیرنٹس سے بات کریں گے ہمارے رشتے کے لیے، سہیلا نے مسکرا کر ارم کو بتایا۔ او مائی گاڈ، تم مجھے کب بتانے والی تھی؟ چھپی رستم۔ ارم اس کے بازو پر پھر چپٹ لگائے۔ کہا نا سوری، سہیلا سکڑی سمٹی سے بولے۔ صرف سامر کے ذکر پر وہ بری طرح شرما رہی تھی۔ کیا نام بتایا تھا ان کا تم نے؟ ارم نے ایکسائٹڈ سا پوچھا۔ سامر شاہ۔ اپنے بالوں کو کان کے پیچھے اڑستے کہا۔ واٹ، تم کہیں ہماری حویلی کا بندہ تو نہیں قبضے میں کر گئی؟ ارم نے آنکھیں سکڑی۔ کیا مطلب؟ اسے سمجھ نہ آئی اس بات کی۔ ارے بدھو، میرے تائی جان کے بیٹے کا نام سامر ہے اور وہ بھی امریکہ سے ہی آئے ہیں، تم کہیں انہیں کو تو نہیں پھنسا چکی؟ ارم پرجوش سے بولی۔ نہ کرو، اگر ایسا ہوا تو میں جتنے دوپٹے کیسے سنبھالوں گی اور نقاب کیسے کروں گی؟ سہیلا تو خود کو قناعت میں تصور کرتی ہٹ بڑھائی۔ ویری فنی مس سہیلا نواز ہاشم، میں نے کہا ہو سکتا ہے۔ ارم نے سر جھٹکا۔ ہم پر دعا کرنا، یقیناً انہوں نے رات کو بات کر لی ہوگی۔ سہیلا نے ایک آنچ سے کہا تو ارم نے اسے اپنے بازو میں بھر لیا۔ اس کی سب سے پیاری دوست جو تھی۔ چلیں، سوری میم لیکچر دے رہی تھی، فرحین نے ان سے کہا۔ چلیں۔ تبھی سہیلا اپنی جگہ سے اٹھی اور ارم بھی اٹھ گئی۔ تینوں کا رخ اب باہر کی طرف تھا۔ جیسے جیسے قدم گیٹ کی طرف بڑھ رہے تھے، فرحین کا دل بری طرح سے دھڑکنا شروع ہو چکا تھا۔ اسے علم تھا کہ گیٹ سے جب باہر نکلے گی تو سامنے ہی وہ کھڑا ہوگا جو چپکے سے اس کے دل پر حکومت کر گیا تھا۔ تینوں نے سڑک کراس کی۔ فرحین کا دل بری طرح سے بگڑا ہوا تھا۔ آج اپنی ہی گاڑی کے پاس جانا اسے محال لگ رہا تھا۔ جب وہ لوگ اپنی گاڑی کے پاس آئے تو بے اختیار فرحین کی نگاہیں سامنے آنے والے شخص پر اٹھی جو اچانک ہی اپنی جگہ سے ہل کر اس کے مقابل آیا تھا۔ اس کے قدموں کو بری طرح بریک لگی تھی، ہاتھ لرز گئے تھے۔ جو 2 انگلیوں سے دوپٹہ نقاب کی صورت میں چہرے پر کیا تھا وہ لرزتے ہاتھوں کی سے نیچے گر گیا۔ سبقت گین نواز، جو صرف فرحین شاہ کی ذرا سا آنکھوں کا رخ اپنی طرف چاہتا تھا کہ مقابل کا نقاب کیا گرا، وہ اسے منجمد کر چکا تھا۔ اس کا حسین چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ سبقت گین کا دل جیسے روک کر چلا تھا۔ اس نے جیسے تصور کیا تھا وہ تو اس سے بھی زیادہ حسین تھی۔ سبقت گین کی نظریں ٹھہر گئی تھیں۔ فرحین شاہ ہٹ بڑھا گئی۔ سامنے سبقت گین تھا جس کی نگاہیں وہ اپنے چہرے پر دھنستی محسوس کر رہی تھی۔ دل خوف سے کانپ گیا تھا۔ اس سے پہلے کوئی مسئلہ ہوتا فرحین نے تیزی سے دوپٹہ چہرے پر کیا اور تیزی سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھی۔ سبقت گین اس کے ہٹ جانے پر مضطرب ہوا اور پلٹ کر اس کی طرف دیکھا جو تیز قدموں سے اپنی گاڑی کی طرف جا رہی تھی۔ تبھی وہ رکی اور پلٹ کر سبقت گین کو دیکھا جس پر وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر سر کو جھکا گیا۔ یہ شکریہ ادا کرنے کا انداز تھا جو فرحین شاہ کو پوری طرح سے گھائل کر گیا تھا۔ چہرہ مڑ کر وہ تیزی سے گاڑی میں بیٹھی۔ وہ تو شکر تھا کہ ارم نے دھیان نہیں دیا تھا۔ گاڑی فوراً سے شاہ حویلی کے لیے نکل گئی۔ لالا واہ جی واہ، زیارتیں۔ سہیلا کی شکڑ آواز پر سبقت گین چونکا اور پلٹ کر اسے دیکھا جو گاڑی کا دروازہ کھولے اس پر دونوں بازو ٹکائے پورے شوق نگاہوں سے سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ سبقت گین ہنس دیا اور اس کی طرف آیا، گاڑی میں بیٹھا۔ پیاری ہے نا؟ سہیلا نے شوخی سے پوچھا۔ بے حد۔ گاڑی سٹارٹ کرتے
सबकत गिन के लब फैले, बराबर आग लगी है क्या? सुहेला फिर से पुरजोश सी बोली। सबकत गिन हंस दिया। वो हो, यानी अब मैं तैयारियां करूं आपकी शादी की? सबकत गिन के बाजू से चुपकते वो जोश से बोली तो वो भी हंस दिया। उसकी तेजियों पर छोटे शाह, हमारी ज़मीनों पर इस वक्त अहमद नवाज और उसके आदमी फसाद मचा रहे हैं। फराज शाह के खास मुलाजिम ने लाउंज में आते खबर दी थी। आगा जान तो अपने कमरे में थे। उसे यही मुनासिब लगा कि फ़ौरन से शाह हवेली के मर्दों को बता दे। कौन अहमद नवाज? यूसुफ शाह ने तेवरे से पूछा। साहब जी, वो फरीद शाह के साथ मसला हो गया था। कुछ महीने पहले हमारी हवेली में घुस कर चोरी करनी चाहिए थी तो फरीद शाह ने उसे पुलिस के हवाले कर दिया। अब वो दोबारा हमारी ज़मीनों पर आ गया है। मजदूरों को नाक परेशान कर रहे हैं और काम जो गंदम की कटाई का हुआ था वो सारा बखेर दिया है। उसने तफसील से सारी बात यूसुफ शाह के सामने रख दी। अच्छा चलो मैं देखता हूँ। यूसुफ शाह ने उसे बाहर की तरफ इशारा करते कहा और 3 गाड़ियाँ लोड हुई शाह हवेली से निकली। ये आप क्या कह रही हैं? हमारी शादी ऐसा कैसे कर सकते हैं आप लोग? इरम तो पूरी तरह से जैसे हिल गई थी अपनी शादी सामर शाह के साथ सोचकर। आहिस्ता बोलो, कैसे बात कर रही हो? इरम की अम्मी ने उसे झिड़का। अम्मी, आप ऐसे नहीं कर सकती हमारे साथ। बिना हमसे राय जाने, बिना हमारी मर्जी पूछे आप हमारी शादी कैसे कर सकती हैं? इरम का टेम्पर लूज हो रहा था। फरहीन तो शाकड़ अपने माँ को देख रही थी जिसने कैसा भयानक बम फोड़ा था उन पर। अगले महीने शादी, और वो जो अभी उसके दिल में सबकत गिनी कि मोहब्बत की दस्तक हुई थी, उसका क्या? तुम होती कौन हो जिससे हम मर्जी पूछें? हया करो, लड़की को जेब नहीं देता कि वो मुंह फाड़ कर अपनी शादी के ऐसे बात करें। जकिया शाह ने कड़े तेवरों से डांटा उसे। अम्मी, क्या हो गया? हम इंसान हैं, ऐसे कैसे किसी के साथ भी शादी कर सकती हैं हमारी? इरम उठकर उनके मुकाबले आते हैरान परेशान सी बोली। वो कोई अरे घरे नहीं है जो इतना हमें सोचना पड़े। ये बात तो शुरू से तय थी। तुम दोनों को बचपन में ही उन दोनों के नाम से महफूज कर दिया गया था। तभी तुम दोनों के लिए एक भी रिश्ता नहीं है। क्यों चिल्ला रही हो मेरे सामने तुम? जकी शाह ने दोबारा गुस्से से जवाब दिया। बचपन का रिश्ता तो हमें गाफिल क्यों रखा? मैं ये शादी नहीं करूँगी, बिल्कुल नहीं, किसी भी सामर शाह से नहीं करूँगी। इरम ने कटर लहजे में इनकार किया। क्यों, क्या प्रॉब्लम है? अपनी बहन को देखो, वो तो एक लफ्ज़ नहीं बोले। तुम क्यों वावाला मचा रही हो? जकिया शाह ने अपने पीछे दरवाज़ा बंद करते पूछा। अम्मी, मैं फरी के बारे में नहीं जानती, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि मैं ज़बरदस्ती आप लोगों की मर्ज़ी के साथ नहीं बंधूंगी। पूरे सपाट अंदाज में वो कोई बागी लड़की लग रही थी। क्या मतलब हम लोगों की मर्ज़ी? तुम्हारी मर्ज़ी है कोई जो इतना अकड़ रही मेरे सामने? जकिया शाह ने नीची आवाज़ में जांचते लहजे में पूछा। हाँ, है मेरी मर्ज़ी। यूसुफ शाह बड़ी दलेरी से इरम ने वो नाम लिया था अपनी चाहत के लिए। वो बगावत पर उतर आई थी। फरी ने लरजते दिल से उसे देखा। जो ये तूफान से काम नहीं था जो वो बोल गई थी। चटाक जकिया शाह का हाथ उठा था और इरम लड़ खड़ा कर ज़मीन बोस हुई थी। अम्मी, फरीन बेसख्ता इरम की तरफ बढ़ी। बेगरत, बेहया, बेशर्म, अपनी बहन के होने वाले सुहाग पर नजर रखी तुमने। उससे पहले कि तुम कोई फजूल हरकत करो मैं तुम्हें यहीं दफन कर दूंगी। खबरदार जो तुम्हारे मुंह से दोबारा ये बात निकली। जकी शाह नीची आवाज़ में पूरे तैश से बोल रही थी। अम्मी, मैं बात करती हूँ। अब तक फरीन शाह ने ये बात कही थी, समझाओ उसे और उसके दिलो दिमाग से हर फतूर बाहर निकाल मारो सख्ती से। वो कहती कमरे से बाहर चली गई। वट, उठो इरम। फरी ने उसे नीचे से उठाया। आई एम सॉरी फरी, लेकिन मैंने उन्हें देखा था यूसुफ शाह को। तब से मेरा दिल बेकरार है उनके लिए। मेरे जज्बात बहुत गहरे उनको लेकर। प्लीज़ मुझे गलत मत समझो। इरम उसके हाथों को पकड़ती दर्द भरे लहजे में बोल रही थी। उसका दिल उसके ही इख्तियार में नहीं था। मेरे लला आपको बहुत पसंद करते हैं। उनकी आंखों में मोहब्बत है आपके लिए। फरीद शाह के कानों में सुहेला के जुमले घूम रहे थे और आंखों में वो एक मंजर जब सबकत गिन को अपने सामने देखा था और फिर उसका वो सर झुकाना। फरीन के अंदर तो जज्बात के तूफान जल रहे थे जिनका इल्म सिर्फ उसे था। इतनी जल्दी वो इन जज्बातों को दफना देगी ये उसने सोचा ही नहीं था। फरी, मैं यूसुफ शाह के बगैर नहीं रह सकती, उसके सामने हाथ जोड़ते इरम ने कहा। फरी ने उसके हाथों को थाम लिया। हम दोनों कैसे भूल गए कि हम शाह हवेली की बेटी हैं? हाँ,
فرین کی درد سے لبریز آواز نے ارم کو اپنی جگہ منجمد کر دیا۔ کیا مطلب؟ تمہیں کوئی پسند ہے؟ چپ شش، آواز نہیں، کوئی لفظ نہیں۔ اس کے منہ سے بات کو کاٹتے فرحین نے کہا۔ اس کا انداز وحشت زدہ تھا، اس کے ہاتھ کا نہ رہے تھے۔ فرحی، ارم نے اس کے ہاتھوں کو تھامنا چاہا۔ فرحین فوراً سے اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ میں بھول نہیں سکتی، میرے والدین کی عزت ہم سے جڑی ہے، میں بھول نہیں سکتی۔ فرحین، شاہ نام ہے میرا، دل ہارنے کی غلطی نہیں کرتی، اپنے دل پر ہاتھ رکھتے۔ وہ روتے ہوئے کھڑکی کے پاس چلی گئی۔ اس کے اندر کا طوفان ہچکیاں باندھنے پر مجبور کر رہا تھا۔ ارم تو اپنی بات بھول کر اس کا حال دیکھ رہی تھی، اور جس کی حالت زیادہ نازک تھی، نہ جانے کس پر دل ہار بیٹھی تھی۔ فرحین، میری بات سنو، کون ہے وہ؟ ارم اس کے پاس جاتی مدھم آواز میں بولی۔ یہ راز تھا، اگر فرحین کہا تو وہ اس کی بہن تھی، وہ رازدار بن سکتی تھی اس کی۔ کون ہے وہ؟ فرحین اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے پوچھا۔ فرحین نے نام آنکھوں سے اسے دیکھا اور فوراً اس کی آنکھوں میں اس کے والدین کا چہرہ لہرایا، شاہ حویلی کے اصول لہرائے۔ ارم، ایک احسان کر دو، سہیلا سے کہنا آج کے بعد کبھی اس کے لالا مجھے نظر نہ آئے۔ ارم کے ہاتھوں کو پکڑتے وہ رازداری سے دھیمے لہجے میں بولی۔ ارم کی آنکھیں بے یقینی سے کھل گئیں۔ فرحین، اس سے پہلے ارم کوئی سوال کرتی، ذکیہ شاہ تیز قدموں سے کمرے میں آئی۔ لہجہ ان کا بلاغت تلخ تھا۔ دونوں نے چونک کر انہیں دیکھا۔ یہ سبقت کین کون ہے بتاؤ؟ ذکیہ شاہ نے تیورن سے پوچھا۔ فرحین کے چہرے کا رنگ پھک ہو گیا۔ کیا ہوا ہے امی؟ ارم نے بڑے حوصلے سے پوچھا۔ نیچے وہ رشتہ لے کر آیا اپنی بہن اور ماں کے ساتھ۔ ذکیہ شاہ حیرت و پریشانی سے بولی کہ فرحین نے سہم کر ارم کا ہاتھ پکڑا۔ اس کا سانس سوکھ رہا تھا، بے حد خوف آ رہا تھا۔ ہم نہیں جانتے، ارم نے فوراً انکار کیا۔ اسے اس وقت یہی صحیح لگا۔ تم بتاؤ فرحین، اس کی ماں کہہ رہی ہے کہ انہوں نے تمہیں کالج میں دیکھا تھا، تم انہیں کیسے نظر آئے؟ ہاں، ذکیہ شاہ نے فرحین شاہ کا بازو پکڑتے پوچھا۔ امی، مجھے نہیں پتہ اس سب کا، میرا یقین کریں، میں نہیں جانتی کچھ بھی۔ فرحین حواس باختہ سی بولی۔ وہ بوکھلا گئی تھی، ماں کی آنکھوں میں کہیں بے اعتباری نہ دیکھ لی۔ اس ڈر سے سبقت گن کو پہچاننے سے انکار کر دیا۔ مجھے تم پر یقین ہے میری بیٹی، لیکن شاہ حویلی میں یہ کوہرام مچ جائے گا۔ حویلی میں اس وقت مرد موجود نہیں، علم کہ بھابھی جان شام میں کیا ان سے کہیں گی؟ ذکیہ شاہ نے پریشان لہجے میں کہا۔ فرحین ان کے سینے سے لگ گئی، اسے بے حد خوف آ رہا تھا۔ ارم تو عجیب صورتحال میں تھی، ان دونوں بہنوں کے ساتھ عجیب واقعہ پیش آ رہا تھا۔ ادھر شادیاں طے ہو رہی تھیں، وہ خود انکار کر رہی تھی۔ ابھی انکشاف ہوا کہ فرحین کسی سے خاموش محبت کرتی ہے، اور اوپر سے اس کے لیے شاہ حویلی میں رشتہ آ گیا۔ سب سنبھل جاتا، لیکن یہ رشتے والی بات بہت مسئلہ پیدا کرنے والی تھی۔ اب اس کے والدین سو طرح کے سوال ہوں گے فرحین کو لے کر۔ اس نے پریشانی سے ماتھا مسلا۔ تو تم ہو یوسف شاہ، فرحات شاہ کا بیٹا؟ سنا باہر سے آئے ہو؟ اپنے سامنے یوسف شاہ کو کھڑے دیکھ کر احمد نواز نے تنتن پوچھا۔ تم نے ہماری زمینوں پر پاؤں رکھنے کی کوشش بھی کیسے کی؟ یوسف شاہ نے اس کے سوال کو اگنور کرتے سنجیدگی سے پوچھا۔ کیا شاہ سے؟ میرے سوال کا تو جواب دیا ہی نہیں، اور الٹا سوال کر رہے ہیں۔ ناٹ گڈ۔ اپنے سٹیک کو دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر ہلکا ہلکا مارتے ہوئے وہ یوسف شاہ کو زہر لگا تھا۔ میں نے کہا کہ تم نے شاہوں کی زمین پر پاؤں رکھنے کی ہمت کیسے کی؟ دوبارہ جیل جانا ہے کیا؟ یوسف شاہ نے اب کی بار ٹھنڈے ٹھار لہجے میں پوچھا۔ اس جیل کے نام پر احمد نواز کے ماتھے کی رگیں پھول گئیں۔ جیل تو تم لوگوں نے بھیج کر غلطی کر دی، اب جیل میں جاؤں یا نہ جاؤں، لیکن اس شاہوں کو برباد نہ کر دیا تو میرا نام بھی احمد نواز ہاشمی نہیں۔ یوسف کے مقابل کھڑے ہوتے وہ بھی غصے سے بولا۔ ایک تو ہماری زمینوں پر کھڑے ہو کر تم نے فساد پھیلایا، اور اوپر سے میرے سامنے کھڑے ہو کر ہمیں ہی برباد کرنے کی دھمکی لگا رہے ہو۔ یوسف شاہ نے کٹیلی نگاہوں اس کی آنکھوں میں گاڑتے پوچھا۔ مجھے پرواہ نہیں، بربادی تو ہوگی، پنچایت بٹھا لو۔ بے شک، احمد نواز نے سائیڈ پر تھوکا۔ اس کی حرکت پر یوسف شاہ کے آدمی آگے بڑھنے لگے تھے کہ اس کے ہاتھ اشارے پر واپس روک گئے۔ آپ پنچایت بیٹھے گی اور اس بعد تگڑی جیل میں تمہیں کرواؤں گا، یوسف شاہ نے سپاٹ انداز سے کہا اور پلٹا۔ کم سے کم وہ فساد یا لڑائی نہیں چاہتا تھا۔ سنا شاہ جی، شاہ حویلی کی لڑکیاں بڑی حسین ہیں۔ اس کے قدم احمد نواز کی مکروہ آواز پر تھمے۔ کیا بولا تم نے؟ یوسف شاہ کڑے تیوروں سے پلٹ کر بولا۔ آنکھوں میں سرخی آ گئی تھی، چہرے کا سفید رنگ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ یہی کہ میرے آدمیوں نے اس حویلی کی بڑی بیٹی دیکھی تھی، دل مٹھی میں لیے پھرتے ہیں،
अपने दिल पर मुट्ठी बनाते पूरे शैतानी लहजे में कहा, ए यूसुफ शाह झटके से उसका गिरबान पकड़ चुका था। बदले में अहमद नवाज ने भी यूसुफ शाह का गिरबान पकड़ लिया। वो तो पहले ही लड़ाई चाहता था। अपने मालिक को ऐसे लड़ते देखकर यूसुफ और अहमद के आदमी भी आपस में उलझ गए। चंद सेकंड का खेल था कि सब के सब आपस में बुरी तरह उलझे हुए थे। डंडे, पिस्टल, मुक्के लाते थप्पड़ से एक दूसरे पर वार कर रहे थे। यूसुफ शाह और अहमद नवाज बुरी तरह एक दूसरे को मार रहे थे। यूसुफ शाह में ज़्यादा जान थी। तभी वो पैर दर पे कई मुक्के मारकर अहमद नवाज को बेहाल कर गया था। यूसुफ शाह का गुस्सा ख़त्म न हुआ तो झटके से अपने आदमी के हाथ से गन खींच शाह हवेली की एक भी बेटी के बारे में गलत बात करने वाले को यूसुफ शाह एक ही सजा देता, मौत। उसके चेहरे पर फुनकारता यूसुफ शाह ने पिस्टल उसके माथे पर रखी। अहमद नवाज ने निढाल जिस्म से उसका हाथ झटकना चाहा, लेकिन इससे पहले फिजा में ठा की आवाज़ गूंजी। पूरी जगह पर सनसनाहट फैल गई। जो आदमी आधमुए हुए थे वो भी अहमद नवाज का हाल देखकर डर गए, और जो अभी तक गुत्थम गुत्था थे वो सहम कर यूसुफ शाह को देखने लगे। मेरी फरहीन पर नज़र रखोगे, मैं तुम्हारी नज़रें ही मिटा दूंगा। यूसुफ शाह एक जुनूनी आलम में बोला और उसकी आंखों पर 2 फायर किए। जान तो पहले निकल गई थी उसकी, अब उसी आंखों का भी बेड़ा घर कर दिया। साईं, ये क्या किया आपने? फराद शाह के खास मुलाजिम, जिसके बाजू पर काफ़ी गहरे कट्स लगे थे, लड़ाई के दौरान वो लड़ रहा था, यूसुफ शाह के पास आता बोला। यूसुफ शाह का इश्तियाल ख़त्म नहीं होता, इससे पहले वो बाकी गोलियां भी सामने मुर्दा वजूद पर मारता। यूसुफ, तभी वहाँ फराद शाह की दाढ़ गूंजी, जिसने यूसुफ शाह को होश की दुनिया में पटखा।